और यहाँ आपको बताएं, लाल टमाटर पर लाल नोट फिक्स, डबल सेंचुरी मुकम्मल, प्याज, अदरक, लहसुन समेत सब्ज मसाला जात महंगे तरीन। बेशतर सब्जियां सेंचुरी पार तो फल को भी हाथ लगाना मुश्किल हो गया। रवा हफ्ते सब्जियों, फलों और ब्रायलर मुर्गी की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी रहा। ब्रायलर मुर्गी का गोश्त बगैर किसी रद्दोबदल के 376 रुपए फी किलो पर बरकरार है। टमाटर 200, प्याज 150, अदरक 335, लहसुन 300, सब्ज मिर्च 235 रुपए किलो में बेची जा रही है। आलू कच्चा छिलका 88, मटर 260, टींडा 150 रुपए किलो में दस्तयाब है। सेब काला कोल्हू 230 रुपए किलो, केला 90 रुपए दर्जन में बेचा जा रहा है। चिन्योट ने चंद एक चीजों में फैसलाबाद को भी पीछे छोड़ दिया। आलू 110, अदरक 350 और लहसुन 320 रुपए में बेचा जाने लगा। अवाम बढ़ती कीमतों पर सटपटा उठी। सरकारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद न होने का शिकवा कर दिया। हमने सब्जी खरीदने आए थे, जो सब्ज मसाला ज्यादा है वो उसकी कीमत बहुत ज्यादा है, और जो सब्जियां हैं, जो मुकामी सब्जियां हैं, वो अब कुछ कम है, 100 से कम नहीं है वैसे, तो हमारी पहुंच से दूर है। टोबा टेक्सिंग में टमाटर तमाम हदें उबूर कर गया। 280 रुपए किलो पर फरोख्त होने लगा। आलू 110, प्याज 140 और अदरक लहसुन 300, जबकि सब्ज मिर्च 250 रुपए में मिलने लगी। वहाँ से इन्होंने प्याज मंगवाया है, ईरान से मंगवाया है, तुर्की से मंगवाया है, मिस्र से मंगवाया है। वो प्याज महंगा मिल रहा है। फैसलाबाद में 20,000 रुपए की बोरी है। उस हिसाब से यहाँ पर 1,000 रुपये पंसेरा पड़ना चाहिए, 200 रुपये किलो है। खरीदार बढ़ती महंगाई से शदीद परेशान और हुकूमत से मायूस दिखाई देते हैं। उनका सियासी जमातों से मुतालबा है कि वो रहनुमा बनकर असल मसाइल पर भी तवज्जो दें। आगे बढ़े और आपको बताएं, फैसलाबाद में सर्दियां हो या फिर गर्मियां, वो कौन है जो 12 महीने हमारे खानों में शामिल रहता है। हल्की फुल्की डिश तैयार करनी हो या फिर वीआईपी खाना, जी बात हो रही है आलू की। आलू की कीमत में एक साल में कितना रद्दोबदल हुआ और आलू की कौन कौन सी अक़साम आमतौर पर ज्यादा इस्तेमाल होती हैं, जान लीजिए इस रिपोर्ट में। मौसम जो भी हो, सब्जियां तब्दील होती रहती हैं। जो तब्दील नहीं होता वो है आलू। 12 महीने खानों में इस्तेमाल होने वाले आलू की कीमत में एक साल के दौरान 50% इजाफा हो गया। नया आलू एक साल में 40 रुपए इजाफे के बाद 50 से 90 रुपए पर पहुंच गया। पुराना आलू एक साल में 30 रुपए इजाफे के बाद 30 से 60 रुपए पर पहुंच गया। आलू सफेद एक साल में 19 रुपए इजाफे के बाद 15 रुपए से 34 रुपए पर पहुंच गया। नूरपुर के सब्जी फरोशों ने आलू की इकसाम के साथ साथ रेट्स भी बताए। उनका कहना था कि हर साल कीमतों में इजाफा होता है। ये नया आलू है, इस वक्त इसका रेट जो है ना 100 से ऊपर है, 190 जा रहा है। ये है पेप्सी आलू है। पेप्सी आलू जी, ये पिए भी जाते हैं? नहीं, ये बस खाए जाते हैं ये। अच्छा, ये कौन से आलू हैं? ये पुराने आलू है। इनके रेट में कितना इजाफा हुआ है? इसमें रेट में पिछले साल से 20-30 रुपए ज्यादा हुआ है। आलू खरीदने आए खरीदार का कहना था कि सस्ते आलू महंगे दामों खरीदने पर मजबूर हैं, लेकिन इस बार इजाफा ज्यादा हुआ है। 70 रुपए किलो ले भैया। किस काम के लिए ये आपने इससे सब्जी बनानी है, क्या बनाना है? सब्जी बनानी है। कितना इजाफा हो गया इसकी प्राइस? इसकी प्राइस में 40 रुपए। जरूरत इस अमर की है कि आलू की बड़े पैमाने पर काश्त की जाए ताकि शहरियों को सस्ता आलू मैसर आ सके। कैमरामैन हसन चौहान के साथ मोहम्मद अली नारो, सिटी 41, फैसलाबाद। हाय रे महंगाई, गरीब की दुहाई, सस्ते बाजार भी मायूसी बांटने लगे। आवाम की रिलीफ की उम्मीद मायूसी में बदलने लगी। हाय रे महंगाई, गरीब की दुहाई, सस्ते बाजार भी मायूसी बांटने लगे। अवाम के रिलीफ की उम्मीद मायूसी में बदलने लगी। फैसलाबाद के इतवार बाजार जो कभी गरीब के लिए नेमत थे, आज वहाँ भी महंगाई के डेरे हैं। सब्जी, बर्तन, जूते, हर चीज के दाम बढ़ चुके हैं। गुलाम मोहम्मदाबाद के सस्ते इतवार बाजार को भी खरीदारों ने महंगा बाजार करार दिया। भाई 2 घंटे हो गए हैं बाजार में फिर सस्ता बाजार लगा हुआ है, इतवार बाजार, लेकिन इधर सस्ते के अलावा हर चीज मिल रही है, सस्ती चीज कुछ भी नहीं मिल रहा। रेट ही आसमानों को बातें कर रहे हैं। जंग में भी महंगाई के मारों को सस्ते बाजार में ख्वारी मिलने लगी। जर्सी, जुराबे और जूते सब कुछ महंगाई की लपेट में है। पिछले 2 साल पहले तकरीबन जो हम जर्सी लेने आते थे लंडे की, गरीब आदमी लंडे की चीज खरीदने आएगा और क्या खरीदने आएगा, क्यों वो मिडिल क्लास लोग होते हैं, वो 200-250, अब वही लंडे की जर्सी 500, 600, 700 रुपया है। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि सस्ते बाजारों में कीमतों को चेक किया जाए, सस्ते बाजारों में हकीकी रिलीफ फराहम किया जाए। आगे बढ़े और आपको बताएं, झंग में इतवार के रोज डीएचक्यू अस्पताल का अमला छुट्टी गुजारने में मसरूफ रहा। मरीजों को मुश्किलात का सामना, सिटी स्कैन डिपार्टमेंट को ताले लग गए। सिटी स्कैन करवाने के लिए आने वाले मरीज ख्वार होकर रह गए। अस्पताल का अमला मरीजों को निजी अस्पतालों से सिटी स्कैन करवाने का मशवरा देने लगा।
تاہم ہزاروں روپے کے سٹی اسکین کے باعث نجی ہسپتالوں کی چاندی ہو گئی۔ مریضوں کی جانب سے صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا اور MSDHQ سے صورتحال بارے نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ دوسری جانب میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کی حدود میں غیر قانونی عمارتوں کی تعمیر پر پابندی عائد، خلاف ورزی پر بلڈنگ انسپیکٹر جواب دہ ہوگا۔ عمارتوں کے نقشے ایک مرتبہ پھر سے چیک کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ لوکل گورنمنٹ کے مراسلے کے بعد ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ نے مقامی حکومتوں کے چیف افسران کو ان احکامات پر عمل درآمد کروانے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ کمرشل عمارتوں کے نقشے چیک کیے جائیں گے، غیر قانونی عمارتوں کو سرمبھر کر دیا جائے گا اور اس کے علاوہ جتنی بھی نئی عمارتیں بغیر نقشوں کے تعمیر ہو رہی ہیں ان کو بند کروا دیا جائے گا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، موٹر وے پولیس حادثات کی روک تھام کے لیے بڑا فیصلہ، موٹر وے پر گاڑیوں کی حد رفتار میں کمی کر دی گئی۔ اب ڈرائیور 120 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گاڑی نہیں چلا سکیں گے۔ لاہور اسلام آباد موٹر وے پر ٹھوکر نیاز بیگ سے راوی ٹول پلازا تک حد رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کر دی گئی ہے۔ فیصل آباد ملتان موٹر وے پر بھی حد رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کر دی گئی، جبکہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے پر بھی گاڑی صرف 100 کلومیٹر فی گھنٹہ پر ہی چلائی جا سکے گی۔ ڈیرہ اسماعیل خان موٹر وے پر حلقہ سے یارت تک حد رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی۔ موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ حد رفتار سے تجاوز پر چالان اور جرمانہ ہوگا۔ حادثات کی روک تھام کے لیے رفتار کم کی گئی ہے۔ کبھی آپ کو بتائیں، وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کی نظر شاہ اسٹریٹ میں بانی اور چیئرمین حسن لمیٹڈ اسپائر ایجوکیشنل اینڈ میڈیا گروپ سید عمر نظر شاہ سے ملاقات۔ عمران خان پر قاتلانہ حملے کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ ملاقات کے موقع پر رکن قومی اسمبلی فیض اللہ کموکا، رضا نصر اللہ گھمن، شیخ خرم شہزاد بھی شاہ محمود قریشی کے ہمراہ تھے۔ سید عمر نظر شاہ کے صاحبزادے سید میر نظر شاہ نے شاہ محمود قریشی کا استقبال کیا۔ عمر نظر شاہ نے عمران خان پر قاتلانہ حملے کی شدید مذمت کی۔ اس موقع پر شاہ محمود قریشی نے کہا کہ عمران خان پر حملہ آور ملزمان کی پشت پناہی کرنے والے افراد کو جلد بے نقاب کریں گے۔ دوسری جانب ٹیکس گزاروں کی مشکلات کم نہ ہو سکیں، سزا موجود مگر انکم ٹیکس ریٹرن میں بینیفیشل آنر کی تفصیلات ظاہر کرنے کی آپشن ہی موجود نہیں۔ FBR ایسوسی ایشن آف پرسنز کی کیٹیگری میں رجسٹرڈ ٹیکس گزار شراکت داروں کے شیئرز کی تفصیلات ریکارڈ میں فراہم کرنے کے پابند ہیں اور بینیفیشل آنر کی تفصیلات ظاہر نہ کرنے پر 10 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، لیکن ربع مالی سال کی انکم ٹیکس ریٹرن میں بینیفیشل آنر کی تفصیلات ظاہر کرنے کی آپشن ہی موجود نہیں۔ تکنیکی خامی کے باعث ٹیکس گزار پریشانی کا شکار ہیں کہ کہیں تفصیلات فراہم نہ کرنے پر جرمانہ نہ بھگتنا پڑ جائے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، قومی خزانے سے بھاری تنخواہیں وصول کرنے والے افراد کی بڑی تعداد بھی نان فائلرز میں شامل۔ فیسکو کے 4000 سے زائد ملازمین نے قابل ٹیکس آمدن ہونے کے باوجود اپنی انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کروائی۔ FBR کو انکم ٹیکس گوشواروں میں بڑے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ ماہانہ 50,000 روپے یا اس سے زائد تنخواہ لینے والے افراد انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروانے کے پابند ہیں۔ انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہ کروانے کی سب سے بڑی وجہ سزائیں نہ ملنا ہے۔ FBR اور متعلقہ سرکاری محکمے نان فائلرز کے خلاف قانون کے مطابق کارروائیاں نہیں کرتے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن بلدیاتی نمائندوں کی آواز بن گیا۔ پنجاب حکومت کو جلد بلدیاتی ایکٹ بحال کر کے انتخابات کی تاریخ دینے کی ہدایات جاری کر دیں تاکہ عوام کو ان کے نمائندگان مل سکیں۔ عام انتخابات سے قبل بلدیاتی انتخابات کی گونج سنائی دینے لگی۔ الیکشن کمیشن نے جلد انتخابات کا عندیہ دے دیا۔ حکومت پنجاب سے انتخابات کی تاریخ مانگ لی گئی۔ جلد انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق انتخابات کو تاخیر کا نشانہ نہ بنایا جائے۔ 2021 کے بعد بلدیات مفلوج ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، لوکل گورنمنٹ کی جانب سے بھرتیاں شروع کرنے کی منظوری دے دی گئی۔
दर्जा चहारम में भर्तियां की जाएंगी। माजूर अफराद के कोटे पर उम्र की छूट दी जाएगी। मुकामी हुकूमतों से खाली सीटों की तफसीलात तलब कर ली गई। दर्जा चहारम में खाली सीटों पर भर्तियां हो सकेंगी। चीफ अफसरान अखबारात में इश्तिहार देंगे। माजूर कोटे पर उम्र में छूट दी जाएगी। इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। दूसरी जानिब फैसलाबाद की अल्लामा इकबाल कॉलोनी में 14 करोड़ रुपए मालियत की सुई गैस पाइपलाइन का मामला। मियां ताहिर जमील ने पीटीआई रहनुमा मियां फरूख हबीब के खिलाफ एहतजाज किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमपीए मियां ताहिर जमील का कहना था कि हमारे अवामी मंसूबों पर काम रुकवाकर पीटीआई क्या साबित करना चाह रही है। 14 करोड़ रुपए मालियत का सुई गैस के मंसूबे पर अल्लामा इकबाल कॉलोनी में जारी काम रुकवाया गया और मुलाजमीन को जेल पहुंचाया गया। फरूख हबीब अपने औचे अतकंडों से बाज रहें। अगर मरकजी हुकूमत आवाम के लिए कुछ कर रही है तो उसे करने दे। हबीब नामी जो बंदा है ये कोई इंतशार फैलाने का जो सरगना है। मैं ये समझता हूँ कि गरीबों के घरों के चूल्हे बंद करने वाला फरूख हबीब है। फरूख हबीब को होश के नाखून लेने चाहिए। हम किसी सूरत भी इलाके के तरक्याती कामों को नहीं रुकने देंगे। हम अपने इलाके के गरीब लोगों के साथ खड़े हैं। 14 करोड़ रुपए की लागत से चौधरी आबद शेर अली साहब ने और हमने मिलकर ये सुई गैस की लाइन जो थी इस पर काम शुरू करवाया था, जिससे तकरीबन 10 लाख लोगों को रिलीफ मिलना था। यहाँ पर घरों में गैस नहीं आती। गरीब मजदूर जो हैं वो बेचारे जब मजदूरी पर सुबह जाने लगते हैं उनको खाने को नाश्ता नहीं मिलता सुई गैस बंद होने की वजह से। पैसे दो, ठेला लगाओ वरना भाग जाओ। पहाड़ी ग्राउंड से मुल्हिका रोड पर लगाए गए आरजी इतवार बाजार से ठेले उठवा दिए गए। बाजार का एक हिस्सा अपनी जगह पर कायम, दूसरा उठवा दिया गया। म्यूनिसिपल कारपोरेशन की कारकर्दगी पर सवालिया निशान उठने लगे। पहाड़ी ग्राउंड से मुल्हिका रोड पर लगने वाले आरजी इतवार बाजार में स्टॉल उठवाने पर बच्चों ने म्यूनिसिपल कारपोरेशन को आड़े हाथों लिया। बच्चे का कहना था कि हमसे ठेला लगाने के पैसे मांगे जाते हैं, 50 रुपए तो दिए, अब 100 की डिमांड की जाती है। ना देने पर ठेला उठवा दिया जाता है। हमने वहाँ पर बाजार लो आए तो कहते पैसे दो। हमने क्या कर हमने 50 रुपए कहा 100 दो। हमने कहा हमारे पास और पैसे नहीं है तो कहते हमारा माल उठा। वो हमने वहाँ पर खा कर मारा। वो देखें। क्या बेचते हो आप? कपड़ा बेचते हो। अच्छा, उन्होंने आपसे 100 रुपए मांगे हैं स्टॉल के और आप 50 रुपए दे रहे हैं। हमने 50 दिया, उन्होंने कहा नहीं 100 देना, हमारे पास नहीं 100 आया था। उन्होंने माल मारा वहाँ पर मारा। ठेले वालों का मजीद कहना था कि हमारे ठेले उठवा दिए जाते हैं, जबकि दूसरी जानिब लगे ठेले उठवाए नहीं जाते। या तो कार्रवाई सबके लिए एक जैसी हो या ना हो। आज हम बाजार लगाने आए, अपने टाइम पर आए तो हमने चदरें बिछाई, अपना स्टॉल लगाने लगे तो कमेटी वालों का डाला आ गया, कहते उठा ले। हमने कहा कल नहीं उठा ले, हम आपको पैसे भी देते हैं, सब कुछ करते हैं। कहते नहीं आज नहीं लगने देना। पैसे भी ले जा रहे हैं और अपनी दहशत भी दिखाई जा रहे हैं। वहाँ पहाड़ी ग्राउंड से मुल्हिका रोड पर लगे आरजी इतवार बाजार में म्यूनिसिपल कारपोरेशन की दोगली कार्रवाई पर ठेले वाले नाला नजर आए। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, झंग म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की नाअहली शहरियों को ले डूबी। रसूलपुरा में फिल्ट्रेशन प्लांट और सरकारी स्कूल के बाहर नालियां उबल पड़ी। नई बनी सड़क पर भी पानी जमा हो गया है। जंग में सीवरेज मसाइल को हल करने के लिए इंतजामी नुमाइंदों की जानिब से कोई इकदामात नहीं किए जा रहे। मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद शहरी आए रोज सीवरेज के मसाइल का शिकार हो रहे हैं, जबकि म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से शहरियों के मसाइल को हल करने के लिए कोई इकदामात नहीं किए जा रहे। महल्ला रसूलपुरा में फिल्ट्रेशन प्लांट और सरकारी स्कूल के बाहर नालियां गंदा पानी उगलने लगी, जिसके बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना है। स्कूल जाने वाले बच्चों के वालिदैन की जानिब से सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया गया है। शहरियों का कहना था कि मुतअद्दिद शिकायत के बावजूद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से कोई इकदामात नहीं किए गए। सर यहाँ इन्होंने नई सीवरेज डाली है, जबकि वो मुकम्मल तौर बंद है। पानी गली में खड़ा है। ये स्कूल देख लें, हमारे बच्चे यहाँ पढ़ते हैं और कई दफ़ा गिरे हैं यहाँ पे, बच्चे जख्मी जाते हैं, उनके कपड़े खराब हो जाते हैं। लाखों रुपए के फंड्स की मौजूदगी के बावजूद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन शहरियों को सहूलियात की फराहमी में यकसर नाकाम है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की नाअहली और खाबे खरगोश के मज़े शहरियों के लिए मुश्किलात का सबब बन गए हैं। फिल्ट्रेशन प्लांट से साफ़ पानी भरने के आने वाले शहरी भी मुश्किलात का शिकार हैं, जबकि स्कूल जाने वाले बच्चे भी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की अदम तवज्जो की नज़र हो गए हैं। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 जंग। आगे बढ़े और आपको बताएं, शहर फैसलाबाद के सीवरेज के मसाइल हल करना वाफा के लिए चैलेंज बन गया है। बावचक की गलियों के सीवरेज के मसाइल हल ना हो सके।
علاقہ مکین کہتے ہیں 6 ماہ سے سیوریج کے مسائل ہیں، مساجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں تو کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، مچھروں کی افزائش کے سبب ملیریا سے بچے بیمار ہو رہے ہیں۔ تقریباً 6 ماہ سے ہے نا برے حالات ہیں، اور نمازی حضرات کے لیے مسجد میں نماز کے لیے جانا ایک مشکل مرحلہ بن گیا ہے۔ واسا میں بے تحاشا مرتبہ ہم نے اپلیکیشن جمع کروائی ہیں، لیکن رسپانس زیرو ہے، اور اسی کی وجہ سے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پہ گٹر بھی بنوائے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے کہا کہ اپنی مدد آپ کے تحت اپنی جیب سے پیسے دے کر نکاسی آپ کرواتے رہے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے واسا سے نوٹس لینے اور نکاسی آپ یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ کہ جڑا بندہ اسی لیاؤنے انہوں پیسے دینے ہیں، پیسے دے کے پھر کو کھلانے ہیں، لیکن وہ دوسرے دن پھر انہوں کال کر دیو کوئی نہیں آتا، نہ ساڈی ہن 7 مہینے تو 8 مہینے تو بالکل مسلسل بند آ، کوئی ساڈی مدد واسطے نہیں تیار۔ شہر فیصل آباد میں سیوریج کے مسائل حل نہ ہونا واسا کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہیں۔ کیمرامین تصور عباس کے ساتھ ارسلان درانی، سٹی 41 فیصل آباد۔ دوسری جانب جھنگ میں میونسپل کارپوریشن کی غفلت سرکاری عمارتوں کو نقصان پہنچانے لگا۔ سیوریج کا پانی جھنگ سٹی ہسپتال کے اطراف موجود مگر ضلع انتظامیہ کی نظر سے اوجھل ہو گیا ہے۔ میونسپل کارپوریشن شہر کی صفائی میں مکمل طور پر ناکام نظر آتی ہے۔ شہر کی گلی محلوں میں سیوریج کا پانی موجود ہے تو وہیں پر سرکاری عمارتوں کے گرد بھی سیوریج کا پانی جمع ہونے لگا ہے۔ سیوریج کا پانی جنگ سٹی کے زچہ بچہ ہسپتال کے گرد موجود ہے مگر ضلع انتظامیہ بے خبر ہے۔ نہیں دیکھو تھوڑے سامنے ہی ہے، مچھر دی وجہ تو بچے بیمار ہو رہے ہیں کہ سرکاری علاقے دے وچ تے سرکاری ادارے دے نال تو صفائی ہونی چاہیے ہے، بالکل ایسے انتظامیہ نے کوئی دیکھ بھال نہیں ہے، کافی عرصے تو اس طرح ہی ہیں۔ شہریوں نے کہا کہ وہ میونسپل کارپوریشن کی کارکردگی سے مطمئن نہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ میونسپل کارپوریشن کے افسران لمبی تان کر سو رہے ہیں اور شہر سیوریج کے پانی میں ڈوب گیا ہے۔ بیماریوں کا سبب بنتا ہے پانی۔ دوسری بات یہ ہے بارشوں کا موسم بتا رہے ہیں، اگر بارشیں آ گئی تو مزید گندا ماحول ہو جائے گا ادھر کا۔ یہ آبادی ہے جو پیچھے بچے بیماریوں کا شکار ہوں گے، اس لیے یہ میونسپل کمیٹی سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اس پانی کو صاف کریں۔ سیوریج کا پانی علاقے میں تعفن کے ساتھ ہسپتال کی حفاظتی دیوار کو بھی نقصان پہنچانے لگا۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔ دوسری جانب فیصل آباد میں چند ماہ قبل لگے ٹریفک سگنلز خراب ہو گئی۔ کون سی بتی چل رہی ہے کون سی نہیں، شہری کنفیوز ہو کر رہ گئے۔ شہدا چوک پر لگا ٹریفک سگنل خراب ہو گیا۔ شہر کا مصروف چوک ایک جانب لاری اڈا تو دوسری جانب جناب چوک ہے۔ شہری کا اس موقع پر کہنا تھا کہ جناب باغ والی طرف سے آنے والوں کو پتہ نہیں چلتا کہ کب رکنا ہے، اکثر ہی یہاں ٹریفک جام رہتی ہے۔ متعلقہ حکام کو چاہیے کہ ٹریفک سگنل کو چالو کرے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں فیسکو میں 86 آسامیوں پر بھرتیوں کا معاملہ۔ اسکیل سطح پر تحریری امتحانات کے لیے فیسکو نے این ٹی ایس ٹیسٹنگ ایجنسی کی خدمات حاصل کر لیں۔ این ٹی ایس جونیئر انجینئرز کی آسامیوں پر درخواست گزاروں کے تحریری امتحانات لے گی۔ امیدوار این ٹی ایس کے تحریری امتحانات پاس کرنے کے بعد بھرتی ہوں گے۔ سینکڑوں امیدواران کی جانب سے فیسکو میں جونیئر انجینئرز کے لیے درخواستیں دی گئی ہیں۔ اسی حوالے سے فیسکو حکام کا کہنا ہے کہ نئی بھرتیوں میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔